बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक और बड़ी ही तूफ़ानी खबर सामने आ रही है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई के ऊपर कातिलाना हमला हो गया है। नाज़रीन, ये हमला किन की जानिब से किया गया और इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ पाकिस्तान के ऊपर एक बार फिर जो है वो खौफनाक हमले शुरू हुए हैं, जबकि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दिया है मुंह तोड़ जवाब। और इस वक्त बड़ी तादाद में जो अफगानी दहशतगर्द हैं उनको जहन्नुम हासिल किया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि लकी मरबत में पाकिस्तान की SSC कमांडो फोर्स ने एक बड़ा एक्शन लिया है, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान के अंदर बड़े पैमाने पे अब मुजाहिरे शुरू हो चुके हैं। ईरान के अंदर दोबारा से मुजाहिरे शुरू हुए हैं और उन मुजाहिरों के पीछे डेफिनेटली अमेरिका और खुफिया एजेंसियों का हाथ है। लेकिन आज जो है वो नाज़रीन खबरें ये भी आ रही हैं कि जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, हुकूमती फोर्सेज हैं, उनके और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें भी हुई हैं। और इन्हीं झड़पों के अलावा नाज़रीन आपको ये बताते चले कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई जो हैं उनके ऊपर एक हमला हुआ है। नाज़रीन, ये हमला बहुत गैर मामूली और बहुत ही यूँ समझ लीजिए कि बहुत ही गैर मामूली इसको कंसीडर किया जा रहा है, क्योंकि एक हाई सिक्योरिटी जोन के अंदर इतनी बड़ी तादाद में हमलावरों का पहुंच जाना ये बड़ा अहम है। नाज़रीन, आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई की सिक्योरिटी के हवाले से बड़े बड़े सवालात भी उठे हैं कि मुजाहिदीन खल्क नाम की एक दहशतगर्द तंजीम है। नाज़रीन, इसको अमेरिका ने 1997 में दहशतगर्द करार दिया था और उसके बाद 2007 के अंदर 2017 में इसको उस दहशतगर्दों की फहरिस्त से निकाला था। फिर डेफिनेटली इन्होंने अच्छे बच्चे बन के अमरीकी मुफादात के लिए काम करने का वादा किया था। तो उसके बाद ये जो दहशतगर्द हैं इन्होंने तकरीबन 100 की तादाद में मुजाहिदीन खल्क नाम के ये दहशतगर्द जो हैं वो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई के घर पर हमलावर हुए। लेकिन इन में से मुतअद्दिद जो हैं वो हलाक कर दिए गए हैं और बाकी जो हैं उनको वली असद जो कि इनकी तंजीम है, इंटेलिजेंस एजेंसी है ईरान की, उन्होंने उनको गिरफ्तार कर लिया है। और गिरफ्तार जो दहशतगर्द हैं उन्होंने भी इस चीज़ की निशानदही की है, इस चीज़ के इंकशाफात किए हैं कि इसके पीछे भी अमेरिका का हाथ है। तो नाज़रीन, अमेरिका बज़ाते खुद अपनी जो इनकी स्पेशल फोर्सेज हैं उनको भी स्टैंड बाई उसने रखा हुआ है कि वो ईरान के सुप्रीम लीडर के घर पे अटैक करके ये जहाँ पे वो मौजूद हैं उनको ये गिरफ्तार करें, जैसे इन्होंने मादुरो को किया था। लेकिन यहाँ पे मामलात नाज़रीन इतने आसान नहीं है। ईरान की जो इस वक्त फोर्सेज हैं वो हाई अलर्ट हैं और साथ ही साथ जो इस वक्त नाज़रीन जो रूस है उसने अभी S-400 डिफेंस सिस्टम की मज़ीद बैटरीज जो हैं वो ईरान पहुंचा दी हैं। और ईरान जो है इसको चाइना बड़े पैमाने पे जो एंटी शिप मिसाइल हैं वो फराहम कर रहा है। तो ये तमाम तर जो कम्बिनेशंस हैं इनको अगर आप मद्देनज़र रखें तो अमेरिका के लिए बराह रास्त हमला करके यहाँ से आसानी से निकल जाना आसान काम नहीं है। ये जो सेंटकॉम के उनके चीफ कह रहे हैं ना कि ईरान के ऊपर हमला एक ऐसा ट्रैप है जिसमें चाइना और रशिया आपको फंसा लेंगे और आपका यहाँ पे जो बुरा हशर वो वियतनाम और अफगानिस्तान से भी बुरा हशर जो है वो यहाँ पे आपका हो सकता है। तो ये बिल्कुल हकीकत पर मबनी है, क्योंकि ईरान की जो इस वक्त सिचुएशन चल रही है उसमें अगर ये अंदरूनी तौर पे मामलात को बनाकर या फिर कोई भी जो वजूहात हैं वो बना लेते हैं, जी ईरान बड़े पैमाने पे तबाही मचाने वाले हथियार बना रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। अभी 1 मार्च को एक फाइनल सेशन जो है अमेरिका के साथ होने जा रहा है बातचीत का, अगर उसमें कोई रिजल्ट नहीं निकलता तो ईरान के ऊपर अटैक जो है वो कंफर्म होगा। दूसरी तरफ नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बढ़ते हुए जो कशीदगी है वो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक रुख इख्तियार कर गई। नाज़रीन, चमन का जो इलाका है वहाँ पर रूहानी सेक्टर जो है वहाँ पे दहशतगर्दों की जो बड़ी तादाद है वो इनके जो स्लीपिंग सेल्स थे अफगानिस्तान के, उन्होंने सर उठाया और प्लानिंग कर रहे थे पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की, खासतौर पे सिक्योरिटी फोर्सेज और निहत्ते लोगों के ऊपर। तो उसमें आज सिक्योरिटी फोर्सेज ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया जिसमें 5 जो दहशतगर्द हैं TTP के ये जहन्नुम हासिल हुए हैं। ये
اور اس کے بعد ناظرین بڑی تعداد اس کی زخمی حالت میں گرفتار بھی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ناظرین دوسرا جو اس وقت اٹیک جو کہ کامبنگ آپریشن اس وقت پاکستان کے اندر جاری ہے دہشت گردوں کے خلاف، تو لکی مروت کے اندر پاکستان کی ایس ایس جی کمانڈو فورس جو ہے وہ ایکٹیو ہوئی ہے۔ ان کو اہم ترین ٹاسک دیے گئے تھے، 3 دہشت گردوں کو جہنم حاصل کیا گیا ہے، اور یہ کی کمانڈر تھے جو اس وقت دہشت گردی کو مکمل طور پہ لیڈ کر رہے تھے پاکستان کے اندر، جو ان کے سلیپنگ سیلز ہیں ان کی۔ تو یہ ناظرین کچھ چیزیں چل رہی ہیں۔ اور دوسری جانب بلوچستان کے اندر بڑی افسوسناک خبر آئی کہ جب ایک گھر کے اوپر جو ہے وہ مارٹر فائر ہوا، اور اس میں ایک ہی گھر کے معصوم بچے اور خواتین اور مرد حضرات سمیت 6 افراد جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں۔ عبدالحمید نام کا یہ شخص ہے، عبدالحمید خان، جن کے گھر کے اوپر یہ حملہ ہوا ہے۔ تو دہشت گرد جو ہے وہ اب بوکھلائے ہوئے ہیں، یہ بوکھلاہٹ میں سویلین آبادیوں کے اوپر اٹیک کریں گے، کیونکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں وہ سر اٹھا رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین کہ آج پاکستان کے اندر بیٹھا ہوا ایک مولوی جو کہ کھاتا پاکستان سے ہے، رہتا پاکستان میں، نیشنلٹی پاکستان کی ہے، لیکن وہ نمک حرامی پاکستان سے کرتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں؟ منظور مینگل اس کا نام ہے، سوکال شیخ الحدیث۔ تو منظور مینگل جو ہے اس نے کہا ہے کہ ہیبت اللہ اخوندزادہ ہم تم سے معذرت کرتے ہیں، اس نے ایک بیان دیا ہے، اور تقریر کرتے ہوئے اس نے کہا جی ہم تم سے معافی مانگتے ہیں، اور پھر جو ہے اس نے کہا ہے کہ سراج الدین حقانی ہم تم سے معافی مانگتے ہیں، ذبیح اللہ مجاہد ہم تم سے معافی مانگتے ہیں۔ پھر اس نے کہا جی کہ یہ جو ان کے دہشت گرد کمانڈر ہیں ان سے معافی مانگی ہے اس نے، منظور مینگل نے، اور کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بم اور میزائل ہیں یہ تو ہم نے دشمنوں کے لیے بنائے تھے لیکن آپ لوگوں پہ برس رہے ہیں، تو ہم پاکستان کی مسلح افواج کے لیے بکواس بازی اس نے کی ہے۔ تو آخر کب تک ایسے سگے دہن دریدہ جو ہیں ان کو دندناتا ہوا پھرنے دیا جائے گا؟ میرے خیال میں اب انف ہو گیا کہ اسلام آباد میں جو پاکستان کا قلب ہے اس کے اندر بیٹھا ہوا ایک مولوی پاکستان کو روزانہ چیلنج کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ تمام کے تمام دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں، ان کو ٹھوکا کیوں نہیں جاتا؟ آخر کب تک ان کو برداشت کیا جائے گا؟ اعلانیہ طور پہ وہ یہ کہہ رہے جی کہ ہماری فوج بڑا غلط کر رہی ہے، تو بڑا زیادتی تم لوگوں کے ساتھ ہوئی ہے، ہم معافی مانگتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے یہ کہہ رہا تھا جی کہ میں تو اگر نہیں رہنے دیتے تو میں چلا جاتا ہوں، اس کو دھکے دے کے نکالنا چاہیے افغان مہاجرین کے ساتھ کہ نکلو یہاں سے، تمہارا پاکستان کے ساتھ مطلب کیا ہے؟ تو جو بھی اس طرح کے ان کے سہولت کار ہیں، آپ اندازہ لگائیے کہ جس طرح سے بچوں کو ذبح کیا جا رہا ہے، جس طرح سے بڑی تعداد میں پاکستان کی جو سویلین آبادیاں ان کے اوپر دہشت گردانہ اٹیک ہوئے ہیں، مجال ہے ان کے منہ سے ایک لفظ بھی نکلا ہو مذمت کا، لیکن وہاں پہ حملہ ہوا ہے تو ان کو جو ہے وہ وہاں پہ آگ لگی ہے، آپ سوچ نہیں سکتے ہیں۔ تو ایسے وہ سہولت کار جو ان کے سلیپنگ سیلز ہیں، جو ان کے دہشت گردوں کے سہولت کاروں کو آگے سہولت کاری کرتے ہیں، تو ان کے خلاف ایکشن جو ہے وہ اب فوری طور پہ ریاست کو لینے کی ضرورت ہے۔ اگر نہیں لیا جائے گا تو بہت دیر ہو جائے گی اور پھر وہی اسی طرح کے حالات پیدا ہو جائیں گے۔ یہ چیزیں جو ہیں وہ اب ٹالریٹ کرنے والی نہیں رہی ہیں۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیا کریں۔ آپ لوگوں سے میں بار بار کمنٹس کے لیے، لائک کے لیے گزارش کرتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے چینل کو رپورٹ کیا جا رہا ہے اور ریچ جو ہے وہ چینل کی بہت کم ہے، تو آپ سے گزارش ہے کائنڈلی زیادہ سے زیادہ کمنٹس کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔